हुजूर की दूसरी हदीस ये है, यखरुजु नासुम मिन खुरासान, यखरुजु मिन खुरासान रायातु सूद ला यरुद्दुहा शैउन हत्ता तुनसबा बेलिया। खुरासान के इलाके से वो फौजें चलेंगी स्या आलम लेकर कि जिनका रुख कोई फेर नहीं सकेगा, मोड़ नहीं सकेगा, यहां तक कि एलिया में, यरूशलेम में जाकर वो झंडे नस्ब हो जाएंगे। एलिया हुजूर के जमाने में यरूशलेम का नाम था, और खुरासान एक बहुत बड़ा मुल्क था उस जमाने में, और उस खुरासान में मौजूदा अफगानिस्तान भी था। पाकिस्तान का भी एक हिस्सा, खासतौर पर मालाकन डिवीजन उसमें शामिल था। ईरान का भी एक सूबा जो अब भी कहलाता है खुरासान, मशहद जो है शहर है उसका, जो सदर मकाम है, वो भी उसमें था। इस इलाके से फौजें जाएंगी और वो हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के साथ होकर यहूदियों से और दज्जाल से मुकाबला करेंगी, और दज्जाल को हजरत मसीह कत्ल करेंगे। ये सारे वाकयात में अरब में हजरत मेहदी का ज़हूर, उनकी हुकूमत, उनको भी कायम करने के लिए फौजें मशरिक से आएंगी। मिडिल ईस्ट में जाकर शाम में जो जंग होगी आर्मगेडोन या अल-मलहमतुल उज़्मा जिसको हुजूर ने फरमाया, उसमें एक तरफ अरब से आएंगे हजरत मेहदी, दूसरी तरफ जो आएंगे वो खुरासान के इलाके से फौजें आएंगी, तीसरी तरफ आसमान से उतरेंगे हजरत मसीह अलैहिस्सलाम। इसलिए कि दज्जाल के फितने का मुकाबला किसी इंसान के बस में नहीं है। जो आज हथियार हो गए हैं और जो इसराइल के पास जिनके अंबार जमा है, कितने एटम बम उसके बाद जमा, उसका मुकाबला कौन करेगा? उसका मुकाबला तो वही करेगा, वही हजरत मसीह अलैहिस्सलाम, जिनकी पूरी शख्सियत मौजूदा है। बिन बाप के पैदा हुए, अजीम तरीन मौजूदे उन्हें दिए गए। मुर्दा को कहा कुम बिइज़्निल्लाह, खड़ा हो गया। परिंदा बनाया गारे का और फूंक मारी और उड़ता हुआ परिंदा बन गया। फिर वो जिंदा आसमान पर उठाए गए। ये सारे मौजूदे हैं उनके। और हदीस में आता है कि जब वो आएंगे उनकी निगाहों में इतनी तासीर होगी, जहां तक निगाह पहुंचेगी यहूदी पिघलते चले जाएंगे। मालूम हुआ कोई बहुत बड़ा लेजर अल्लाह ताला ने उनकी निगाहों में फिट करके अब भेजेगा। ठीक है, मुकाबला तो फिर उसी से होगा। और यहूदियों का लीडर दज्जाल जो होगा मकाम लुत्फ पर उसे कत्ल करेंगे। और लिड्डा जो है इस वक्त उनका सबसे बड़ा एयरबेस है। ये सारी बातें जो है अहादीस में मौजूद है। लेकिन ये मैं बता रहा हूं कि खुरासान से फौजें चले, इससे ही अंदाजा होता है एक तरफ 400 बरस का मुजद्दिदीन का मामला, दूसरी तरफ हुजूर की ये अहादीस पेशनगोइयों की शक्ल में, इंशाअल्लाह इसी इलाके से वो काम शुरू होगा। और बल्कि यहां तक भी बता दूं कि इस इलाके से जब शुरू होगा तो फौजें दो चलेंगी यहां से बैक वक्त, एक मशरिक की तरफ जो हिंदुस्तान को फतह करेगी। आज जो हमारा हाल हो चुका है, गोया कि हमने कौमी सतह पर मान लिया है कि हम हिंदुस्तान से लड़ नहीं सकते। वो तंतना दबदबा, वो हमारा जो था ठस्सा, हम बराबर की चोट है और ये है और वो है, सब खत्म हुआ। वैसे ही पहले ही कैसे ऐसी कौन सी थी अपनी आबरू, पर शब की मिन्नतों ने तो खो दी रही। सही वो जो है वो सारा मामला खत्म हुआ, गुब्बारे में से हवा निकल गई। साफ कह दिया हम नहीं लड़ सकते, भारत से जंग नहीं। लेकिन एक वक्त आएगा भारत को फतह किया जाएगा, ये खबर दी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए ये हमारा लॉस दारुल इस्लाम है। यहूदी अगर 2000 साल के बाद आकर कह रहे थे ये मुल्क हमारा है, ये निकाल दिए गए थे सन 70 ईस्वी में निकाल दिए गए थे। सन 70 ईस्वी से लेकर और ये सन 1900 के अंदर फिर दोबारा इन्हें आने की मदद मिली है 1917 में। तो क्या मानी हुए 1800 बरस तक ये इस मुल्क से मुल्क बदर रहे, बाहर रहे, और फिर भी उन्होंने क्लेम किया कि ये तो हमारा मुल्क। तो हमारा तो अभी सिर्फ 200 बरस पहले हमारा हिंदुस्तान पूरा मुसलमानों का था, हमारी हुकूमत थी यहाँ पर, हमसे आके अंग्रेज ने छीना था। तो वो यकीनन वो दारुल इस्लाम, उस दारुल इस्लाम को रिक्लेम करना ये तो हमारा फर्ज मनसबी है। और हुजूर ने खबर दी एक हदीस के अंदर, फरमाया, और ये भी इसके भी रावी हजरत सौबानी है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसाबतान मिन उम्मती अहरज़हुमुल्लाहु मिनन नार, मेरी उम्मत के दो लश्कर ऐसे हैं जिनको अल्लाह ताला ने आग से निजात दे दी, यही दे दी, दुनिया ही में दे दी। बशारत होगी उनके लिए जहन्नुम में दाखिले का कोई सवाल नहीं। इसाबतुन तग़ज़ुल हिंद, एक लश्कर वो होगा जो हिंद पर हमला करेगा और वहां जिहाद करेगा, और दूसरा लश्कर व इसाबतुन तकूनु मा ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम, और दूसरा लश्कर वो होगा जो ईसा इब्न मरियम के साथ जाकर जंग करेगा। अब जाहिर बात है इन दोनों लश्करों का एक हदीस में जमा करना, इसका मतलब है साइमल्टेनियस होगा। ये साइमल्टेनियस कब होगा? जब इस इलाके में निजाम खिलाफत अला मिनहाज नबूवत कायम हो जाए, और फिर यहाँ से मशरिक और मगरिब, जैसे हुजूर के जमाने में मैंने बताया 3 कॉलम निकले, मशरिक मगरिब शिमाल, ऐसे ही यहाँ से फौजें चलेंगी इंशाअल्लाह। और एक तग़ज़ुल हिंद और दूसरा तकूनु मा ईसा इब्न मरियम, जो दज्जाल के मुकाबले के लिए उतारे जाएंगे। ये खबरें हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह की। अब ये तो होना, देखिए जैसे हुजूर के जमाने में अल्लाह ने भेजा था अपने नबी को कि आपके जरिए से दीन को गालिब करना है, वो तो हो गया गालिब। सुरखरू वो हो गए जिन्होंने इस गलबे की जिद्दोजहद में जाने दे दी, कुर्बानियां दी, तन मन धन लगा दिया, वो कामयाब हो गए। ऐसे भी तो लोग थे जो उसी जमाने में मौजूद थे, बदबख्त रहे। बदबख्ती के मुख्तलिफ ग्रेड्स है। एक ग्रेड जो है वो जहल का और अबू लहब का है, वो ईमान ही नहीं लाए। दूसरा ग्रेड उन मुनाफिकीन का है
کہ کہنے کو تو ایمان والے تھے، حقیقت میں وہ ایمان حقیقی سے محروم، وہ بھی بدبخت رہ گئے۔ ان کے لیے تو بلکہ فرمایا گیا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، وہ تو آگ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ تو بد نصیب ترین انسان اس وقت بھی تھے اور خوش نصیب ترین انسان بھی تھے جنہوں نے بعثت محمدی کے مقصد کی تکمیل کے لیے جانیں لگا دی، تن من دھن لگا دیا، سرخرو ہو گئے۔ دنیا اور آخرت میں ان کے لیے کامیابیاں ہی کامیابیاں۔ جن لوگوں نے یہ نہیں کیا محروم رہ گئے۔ آج بھی یہ مقصد تو ہوگا، میں نہیں کروں گا اللہ کسی اور سے کرائے گا، آپ نہیں کریں گے کوئی اور کرے گا، ہوگا، ہونا ہے۔ جس کی خبر دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ اٹل ہے، وہ شدنی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ کون ہے وہ خوش نصیب جو اس کے لیے اپنے آپ کو وقف کرے، جو کہے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، جو اپنی زندگیوں کو وقف کرے، جو ایک نظم میں آنے کے لیے تیار ہو، بیعت کی بنیاد پر ایک تنظیم میں شامل ہو، جو ایمان کو اپنے دلوں کے اندر اتارے، بذریعہ قرآن منظم ہو، اور جب طاقت جمع ہو جائے گی تو پھر ہم کوئی انقلابی قدم بھی اٹھائیں گے۔ جیسے محمد رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم 12 برس تک مکے میں یہ تو کہا ان بتوں میں کچھ نہیں ہے، ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، یہ نام تم نے رکھ چھوڑے ہیں، کوئی دیوی نہیں ہے، کوئی لات نہیں، کوئی عزا نہیں، کوئی منات نہیں، کچھ نہیں۔ لیکن کسی کے بت کو توڑا نہیں، بلکہ سن 7 میں عمرہ قضا کیا ہے تو اسی خانہ کعبہ کا طواف کیا جس میں بت موجود تھے۔ جب فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے، طاقت فراہم کی، 10,000 کی جمعیت تھی، اب مکے میں داخل ہوئے تو پہلا کام کیا کیا؟ زبان پر آپ کے کلمات وہی تھے جو قرآن کے ہیں، جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، اور ایک ایک بت کو توڑ دیا۔ تو ہمیں ابھی جد و جہد کرنی ہے، طاقت فراہم کرنی ہے۔ انسان اصل میں انسان مارزوس، انسانوں کی ضرورت ہے جو اس نقش قدم پر چلنے کو تیار ہوں جو صحابہ کرام کا ہے۔ ہم ان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے، ان کا عکس تو اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں، 100% نہ ہو، 20 25 30% تو ہم اوصاف اپنے اندر پیدا کریں، پھر وہ کام ہوگا اور ہو کر رہے گا۔ البتہ خوش نصیب وہ ہوں گے جو اس کے لیے تن من دھن لگا دیں۔ اب آخری نکتہ میرا صرف یہ ہے، حضور نے جب جد و جہد کی تھی، آپ بتائیے حضور سے زیادہ پیارا اللہ کو کوئی انسان ہے؟ نہیں۔ جس سے آپ کو محبت ہو، آپ چاہیں گے کہ اس کے پاؤں میں کانٹا بھی چبھے؟ نہیں۔ لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ محبوب رب العالمین کون سی تکلیف ہے جو آپ کو نہیں آئی؟ گالیاں آپ نے سنی، کوئی کہہ گیا شاعر ہے، ایسے ہی ہے، کوئی کہتا ہے مسحور ہے، کوئی کہتا ہے ساحر ہے، کوئی کہتا ہے مجنون ہے، پاگل ہو گئے، دماغ خراب ہو گیا ہے۔ سنا کہ نہیں سنا؟ دندان مبارک شہید ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ طائف میں پتھراؤ ہوا کہ نہیں ہوا؟ شیب بنی ہاشم میں 3 سال محصور رہے یا نہیں رہے؟ بدترین فاقے کی کیفیت آئی یا نہیں آئی؟ جسے جیش الاسرا کہتے ہیں، غزوہ تبوک، فاقہ وہاں آیا کہ نہیں آیا؟ 3 وہ وقت بھی آیا کہ 3 مجاہدین کے لیے 24 گھنٹے کا راشن، ایک کھجور ایک مجاہد نے اپنے منہ میں رکھی، کچھ دیر چوسی، پھر دوسرے کو دے دی۔ یہ اس کا 24 گھنٹے کا راشن ہے انرجی کا، پھر دوسرے نے چوسی اور دے دی، پھر تیسرے کو، 3 آدمیوں کے حصے میں کھجور۔ لیکن اب نوٹ کیجئے میرے نقطے کو، من و سلوہ نازل نہیں ہوا۔ کیا یہودی زیادہ پیارے تھے کہ ان کی بھوک کے لیے اللہ نے من و سلوہ اتار دی؟ بٹیروں کی خوراک مل رہی ہے، غول کے غول، جھنڈ کے جھنڈ آ رہے ہیں، آسانی سے پکڑ رہے ہیں، بھون کر کھا رہے ہیں۔ پانی کی بات ہوئی تو ایک ضرب سے اور 12 چشمے، فجرت بھی حسنتا عشرتا ہے نا، پیاس ہے تو 12 چشمے، بھوک ہے تو من و سلوہ، دھوپ ہے تو اوپر صاحبان بادلوں کا، صلی اللہ علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى۔ لیکن صحابہ کی اس جد و جہد میں آپ کو ایسی کوئی شے نظر نہیں آئے، خالص انسانی جد و جہد پر یہ کام ہوا۔ دیکھیے جیسے تمام انبیاء اور رسل نقطۂ عروج نبوت اور رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دست مبارک سے انقلاب آیا، نہ حضرت ابراہیم، نہ حضرت نوح، نہ حضرت ہود، نہ حضرت صالح، نہ حضرت موسیٰ، نہ حضرت عیسیٰ۔ اسی طرح انسانیت معراج پر پہنچی محمد کے ذریعے، کیوں؟ انسانی جد و جہد کے ذریعے سے یہ کارنامہ کر کے دکھایا۔ معجزوں کی مدد سے ہو تو معجزہ تو قدرت خدابندی کا ظہور ہے، اس میں آپ کا کیا کمال؟ معجزہ ہے، ایک لاٹھی پڑی دریا پھٹ گیا، وہ کس کی قوت سے پھٹا؟ وہ تو اللہ کی قوت ہے۔ ایک لاٹھی پڑی اور 12 جو ہے چشمے نکل بہے، کس نے؟ معجزہ تو قدرت خدابندی سے ہوتا ہے، اس میں کسی انسان کا کوئی کمال نہیں۔ لیکن یہاں کیا ہوا؟ معجزہ کوئی نہیں، معجزہ تو قرآن ہے، حضور کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے۔ لیکن انسانی سطح پر جد و جہد کی، جیسے میں نے بتایا تھا کہ آئندہ دور میں پھر یہ جد و جہد ہونی ہے، اس لیے آپ نے بیعت کا نظام دیا، ورنہ آپ کو کوئی ضرورت نہیں تھی بیعت کی۔ آپ تو اللہ کے رسول تھے، جو ایمان لے آیا اسے آپ کی بات ماننی ہے، اطاعت کرنی ہے، تو اس سے کوئی مفر ممکن ہی نہیں ہے۔ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر اسی لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے۔ تو وہ تو اپنی نبوت اور رسالت کی بنا پر مطاع تھے، ان کی تو اطاعت کرنی تھی۔ بیعت کس لیے لی؟ آئندہ کے لیے مثال اور اسوہ چھوڑنا ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ،
اس لیے کہ آپ کے بعد آپ نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں، لہذا آپ نے طریقہ کار بھی، عملی جد و جہد بھی خالص انسانی سطح پر کر کے دکھائی۔ ایسی ایسی مایوسیاں، ایسی ایسی بددلیاں، جو مظاہر جس کو ہم کہیں گے، دل شکستگیاں، آپ نے 2 مرتبہ دعوت دی بنو ہاشم کو، 1 مرتبہ کھانا کھلایا اور کچھ کہنے کے لیے کھڑے ہوئے، لوگوں نے ہوٹنگ کی، شور مچایا، سنا ہی نہیں، وہ اٹمپٹ ہی ناکام ہو گئی، پھر دوبارہ دعوت دی، اب کچھ شرم آ گئی، 2 مرتبہ کھانا کھایا، ان کا تو ان کی بات تو سن لو، اپنی دعوت پیش کی ہے تو پورے مجمع کو سانپ پھونک گیا۔ حضرت علی کھڑے ہوئے ہیں، وہ پہلے ہی سے اپنے تھے، وہ کہتے ہیں میں اگرچہ سب سے چھوٹا ہوں، اگرچہ میری ٹانگیں پتلی ہیں اور اگرچہ میری آنکھیں دکھتی ہیں، آشوب چشم کا عارضہ بچپن سے تھا، وہ ککرے جنہیں ہم کہتے ہیں غالباً وہ تکلیف تھی حضرت علی کو، اس لیے کہ بعض مواقع پر جنگ کی حالت میں بھی آپ کی آنکھیں دکھ رہی تھی تو حضور نے اپنا لعاب دہن لگایا تھا جس سے کہ آپ کی وہ آنکھ ٹھیک ہوئی، تب آپ نے جہاد میں حصہ لیا۔ تو یہ گویا کہ کوئی پرانا مرض تھا انہیں، ٹرکوما جسے آج کل کہتے ہیں۔ تو اگرچہ میری آنکھیں دکھتی ہیں، اگرچہ میری ٹانگیں پتلی ہیں، اگرچہ میں سب سے چھوٹا ہوں، لیکن میں آپ کا ساتھ دوں گا، اور پورا مجمع کھلکھلا کے ہنس پڑا۔ پہلا جلسہ کیا ہے وہاں صباحا کوہ صفا پر کھڑے ہو کر نعرہ لگایا ہے، لوگ آ گئے ہیں، اپنی بات پیش کی ہے، تو سگے چچا نے کہا ہے تبا لکا لہذا جماعتنا، ہلاکت ہے تمہارے لیے، تم نے ہمیں اس کام کے لیے بلایا تھا۔ کیسی ناکامیاں ہو رہی ہیں، وہی آپ کی کوشش جو ہے کامیاب نہیں ہو رہی۔ 10 برس میں بمشکل 125 ذرا تصور کیجئے، محمد جیسا انسان صلی اللہ علیہ وسلم، انسانیت کے معراج پر فائز، اخلاق عالیہ کی چوٹی کے اوپر کھڑی ہوئی شخص، انک لعلی خلق عظیم، پھر یہ کہ محمد جیسا نبی، رسول، دائی، مربی، مزکی، اور 10 سال کی محنت شاقہ کا حاصل کل 125 افراد۔ میں تفصیل میں نہیں جا سکتا، یہ تو منہج انقلاب نبوی سے دیکھیے۔ سن 10 نبوی کو حضور نے عام الحزن قرار دیا، یہ ہمارے لیے سخت صدمے کا سال ہے۔ حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا، گھر میں ایک دلجوئی کرنے والی وفادار بیوی تھی، وہ بھی گئی۔ چچا تھا جو سہارا بنا ہوا تھا بنو ہاشم کے، پروٹیکشن حاصل تھی دنیاوی اعتبار سے، وہ بھی گئے۔ ابو طالب کا انتقال ہو گیا، اب مکے میں نہیں رہ سکتے، طائف گئے ہیں تو وہاں پتھراؤ ہوا، لہو لہان جسم لے کر واپس آئے، اب مکے میں داخل نہیں ہو سکتے، ایک مشرک اور کافر کی امان لے کر مکے میں داخل ہوئے۔ 10ویں سال تو یہ حال ہے، لیکن پھر اللہ نے دروازہ کھولا، اسی سال جو ہے 6 آدمی مدینے کے ایمان لے آئے، خزرج کے تھے، اگلے سال 12 ہو گئے، پہلی بیعت ہو گئی بیعت عقبہ اولیٰ، اگلے سال 75 ہو کر آ گئے، حضور کا قدم مبارک پہنچا بھی نہیں، اور وہ مدینہ جو ہے وہ یثرب سے دارالہجرت بن گیا، دعوت ہی آئی ہے ہمارے ہاں، اور ہجرت ہو گئی۔ پھر جو اللہ نے پے بپے کامیابیاں دی ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ شروع میں بہت صبر آزما محنت کرنی پڑتی، بڑی مشقت جس کے نتائج کوئی ظاہر نہیں ہوتے، معلوم ہوتا ہے کہ ہماری آواز صدا بصیرہ ثابت ہو رہی ہے، معلوم ہو رہا ہے کہ ہماری ساری کوشش جو ہے بے نتیجہ ہے، کوئی اس کا حاصل نہیں، لیکن یہ لیٹنٹ ہیٹ فینومینن ہے جس کو فزکس میں کہتے ہیں، کہ جب کسی شے کی اندر انقلاب آنا ہوتا، برف سے پانی بننا، ایک ماہیت تبدیل ہو جائے گی، پہلے وہ سالڈ ہے برف، اب وہ لکوڈ بننا ہے، تو جو ہیٹ اس میں جائے گی وہ تھرمامیٹر شو نہیں کر سکتا۔ اسی طرح جب پانی جو ہے بھاپ بنتا ہے تو بہت سی ہیٹ اندر جاتی ہے، تھرمامیٹر شو نہیں کر سکتا، یہ لیٹنٹ ہیٹ فینومینا ہے۔ انقلابی عمل کے اندر بہت سی محنت، بہت مشقت، بہت جد و جہد، بہت ان پٹ جو ہوتا ہے انرجی کا اور ٹائم کا، بظاہر وہ بے نتیجہ رہتا ہے، لیکن پھر اچانک صورت حال کرتا ہے۔ تو ہمیں جد و جہد کرنی ہے، کوشش کرنی ہے، انسانی سطح پر کر کے حضور نے ہمارے لیے نمونہ رکھا ہوا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اب یہ ہے کہ اگر محمد سے وفا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، لیکن آخری جملہ کہہ رہا ہوں، حضور کی عظمت، اصل عظمت کے ظہور کا دن وہ ہوگا جس دن کے کل روئے ارضی پر آپ کا لایا ہوا دین ہے غالب ہو، تب بعثت محمدی کا مقصد مکمل ہوگا، اور تب حضور کی اصل عظمت کا بتمام و کمال ظہور ہو جائے گا، اور جاء الحق وزهق الباطل وکان ان الباطل کان زہوقا، اس کا نقشہ کسی ایک ملک میں نہیں، کل روئے ارضی پر پھیل جائے گا۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کے لیے سوچیں، غور کریں۔ یہ کتاب کا بھی آپ کو مل جائے گا، تنظیم اسلامی کا ایک اور تعارفی، وہ بھی 4 ورقہ ہے، وہ بھی آپ لے لیجئے، ان چیزوں کا مطالعہ کریں، غور و فکر کریں، سوچ بچار کریں، پھر کوئی اللہ کا نام لے کر کوئی فیصلہ کریں، میدان عمل میں قدم رکھیں، جد و جہد میں ہمارے ساتھ بھی بنیں۔ فرض کیجئے ہمارے سے آپ کو اختلاف ہو، تو جو بھی کوئی اور جد و جہد کر رہا ہو اس کام کے لیے، اور آپ اس کو سمجھے کہ وہ بہتر طریقے پر کام کر رہا ہے یا وہ بہتر لوگ ان کے ساتھ شامل ہو، یہ کوششیں کسی بھی عنوان سے ہوں، کسی بھی جماعت کے تحت ہوں، اس کے نتائج جو ہے جمع ہو جائیں گے، یہ ساری چیزیں بالآخر نتیجہ خیز ہوں گی جمع ہو کر، جیسے کہ سورہ شورا کی آیت نمبر 15 میں فرمایا
अल्लाह रब्बुना व रब्बुकुम, हम तमाम मजहबी जमातों से ये कहते हैं। अगरचे हमने एक दावत भी दी है, मिनहाज मोहम्मदी कॉन्फ्रेंस आपके यहाँ भी की थी, गालिबन वो 14 तारीख थी मार्च की, तो ये कि हम दूसरी जमातों को दावत दे रहे हैं। एक मुत्तहिदा इस्लामी इनकलाबी महाज बन भी गया है, अगरचे उसमें 4 छोटी जमातें अभी आई हैं, लेकिन फिर भी ये है कि हमारा जो काम है वो तो ये है कि हम दावत दे रहे हैं। आपको अगर हम पर एतमाद है हमारे साथ आ जाए, किसी और पर है उस पर चले जाए, फारिग न रहे, खाली न रहे, किसी जमात के बगैर जिंदगी बसर न करें। इन्नी आमुरुकुम बिखम्सिन अल्लाहु अमरनी बिहिन्ना बिल जमाअत व समय व ताअत व हिजरत व जिहाद फी सबिलिल्लाह। किसी भी जमात को ज्वाइन कर लीजिए, मजीद गौर व फिक्र जारी रखिए। है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहां, अगर उससे बेहतर जमात नजर आए, कोई जमात नबी की तो है नहीं, नबी के हाथ में देकर हाथ नहीं निकाल सकते। अगर नबी के हाथ में से हाथ निकाल लेंगे, बैत तोड़ देंगे नबी की, तो काफिर हो जाएंगे। लेकिन किसी और शख्स की बैत तोड़ देंगे तो कोई काफिर नहीं आप हो जाते। तंजीम इस्लामी में आकर आपको मालूम हो कि नहीं इससे बेहतर तंजीम वो है, तो चले जाइए, यहाँ से माजरत कीजिए, वहां चले जाइए। लेकिन कोई भी उम्मती मोहम्मद का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई भी ईमान रखने वाला अल्लाह पर और मोहम्मद पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जिद्दोजहद से महरूम न रहे, इसलिए कि वो महरूमी फिर बड़ी अबदी महरूमी होगी। और ये भी जान लीजिए, जिन लोगों तक हमारा ये पैगाम पहुंच गया और उनके दिलों ने गवाही दे दी कि हाँ ये बात सही है, फिर भी वो शामिल न हुए, तो फिर जाहिर बात है कि अल्लाह ताला, जैसा कि हदीस आपको सुना चुके हैं मेरे साथी जो है नवीद, ये कि अम्मा अमेला फीमा आलमा, एक चीज मुनकशिफ हो गई थी तुम पर, एक हकीकत वादे हो गई थी तुम पर, फिर तुम जमी जुम्बत न जुम्बत गुल मोहम्मद, तुम बैठे रहे, तुमने कोई कदम नहीं उठाया, तुम कायल हो गए थे, तुम्हारे दिलों ने गवाही दी थी के बाद थी, फिर तुमने साथ न दिया, क्या जवाब? सोच लीजिए, ये घड़ी महशर की है, तूर सह महशर में है, पेशकर गाफिल अमल कोई अगर दफ्तर में है। आपने फरमाया था हासिबु अनफुसकुम मिन क़ब्ल अन तुहासबू, अपना मुहासबा खुद कर लो, इससे पहले कि क़यामत की उस अदालत में खड़े होकर तुम्हारा मुहासबा किया जाए। ये मैं जरा 10 बातें कह रहा हूँ कि ऐसा न हो कि बस नशिस्तन तो गुफ्तन तो बर्खास्तन, अब जमा हुए, तकरीर सुन ली और वक्ती तौर पर दिल ने भी गवाही दे दी, कुछ जज्बा भी उभर आया, लेकिन ये कि फिर वहीं के वहीं खड़े रहे जहां थे, पर नाला वहीं गिरा जहां पहले गिर रहा था। अल्लाह ताला इस अंजाम से मुझे और आपको बचाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। निकली तो लबे इकबाल से है, क्या जानिए किसकी है ये सदा, पैगाम में सुकून पहुंचा भी गई, दिल महफिल का तड़पा भी गई। मैं तमाम हाज़रीन मजलिस की तरफ से और अपनी तरफ से डॉक्टर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इससे पहले कि मैं इस महफिल के इख्तिताम का ऐलान करूँ, डॉक्टर साहब से दुआ की दरख्वास्त करूँ, कुछ ऐलानात हैं, जरा गौर से सुन लीजिए। सबसे पहले तो ये कि इंशाल्लाह नमाज इशा, चंद मिनट इत्मीनान से बैठिए, जल्दी की जरूरत नहीं है, दुआ भी मांगेंगे, ऐलानात भी सुन लीजिए। नमाज इशा इंशाल्लाह इसी इज्तिमागाह में इस इख्तिताम के बाद 10 मिनट बाद होगी। वजू का इंतजाम के लिए यहाँ वहाँ पे पानी है यहाँ पे, नंबर 1। नंबर 2, डॉक्टर साहब को जो आज का कैसेट है, अगर आप इसको ले जाना चाहें तो 45 रुपए यहाँ मकतबे पे एडवांस जमा करा दें और अपना पता दे दें, इंशाल्लाह आपको ये कैसेट वहाँ आपके घर पे पहुंचा दिया जाएगा। कुरान एकेडमी से जो रुफ़का आए हुए हैं वो प्रोग्राम के मुताबिक फौरन इस प्रोग्राम के बाद अपनी बस में बैठ जाएं और नमाज इशा एकेडमी में जाके अदा करें। इसके अलावा एक और दरख्वास्त है जनाब हमारी आरिफ सुबान साहब की तरफ से, तंजीम इस्लामी के जो जवान रुफ़का हैं, कि वो नमाज के बाद इज्तिमागाह को समेटने के लिए यहीं रहें। डॉक्टर साहब अब आपसे दरख्वास्त है कि इज्तिमाई दुआ फरमाएं। एक साहब ने लिखा है उनके वालिद मोहम्मद इस्माइल बलोच साहब का इंतकाल हो गया है, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लहू वरहमहू वअदखिलहू फ़ी रहमतिक वहासिबहू हिसाबन यसीरा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा। अब इस दुआ को रस्म न समझिए, बड़ी दिल की गहराइयों से अपने शऊर की सतह पर इसको लाते हुए ये दुआ अल्लाह से कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, कुल शुक्र कुल हम्द कुल सना उस अल्लाह के लिए जिसने हमें हिदायत अता फरमाई। वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, और हम हरगिज हिदायत याफ्ता नहीं हो सकते थे अगर अल्लाह ही हमें हिदायत न देता। अगर आज कोई हिदायत के अंदर कोई इजाफा हुआ हो, कोई बात नहीं आई हो, तो कल्ब की गहराई से उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। फिर दुआ कीजिए, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना, ऐ रब हमारे जो हिदायत तूने हमें अता की है उस पर इस्तिक़ामत अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को कज न होने दे। ऐ अल्लाह तेरे नबी ने बताया है कि तमाम इंसानों के दिल तेरी 2 उंगलियों के माबैन है, तू जिधर चाहता है फेर देता है। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को ईमान की तरफ, तक़वा की तरफ, जोश जिहाद की तरफ, ज़ौक़ शहादत की तरफ फेर दे। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्ज़ा, अल्लाह हमें हर उस बात की तौफीक अता फरमा जो जिससे तू राजी होता है, जो तुझे पसंद है। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना नुजाहिद फ़ी सबीलिका बिअम्वालिना व अनफुसिना, अल्लाह हमें तौफीक दे तेरी राह में जान और माल से जिहाद करें। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिक, अल्लाह हमें अपनी राह में शहादत की मौत अता फरमा। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना नुक़ीम दीनकल मतीन, अल्लाह हमें तौफीक दे तेरे दीन मतीन को अमलन कायम करें।
اللہم وفقنا نقیم نظام الخلافت علی منہاج النبوت فی پاکستان اولا وفی کل العالم آخرا. اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ تیرے عطا کردہ اس سلطنت خداداد پاکستان میں نظام خلافت علی منہاج النبوہ کو ہم قائم کریں اور پھر وہ نظام پوری دنیا میں پھیل جائے. اللہم اغفر لنا ولآبائنا ولأمہاتنا ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات. اللہم اشف مرضانا مرضى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. میرا صبح اکیڈمی سے آنے والا ہے تو میں وہیں جا کے نماز پڑھوں.